अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपसे एक बहन जो कि दुरूद शरीफ पढ़ती हैं, उनकी कहानी हम शेयर कर रहे हैं। आज आप उसका पार्ट 2 सुनेंगे और इसमें बताया जा रहा है कि किस तरह उनको कैसे रूहानी ख्वाब आते थे, साथ में कुछ मसाइल भी थे, तो वो भी आप सुनेंगे। पिछले एपिसोड में आपने सुना था कि इनको हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है और ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में ड्राइंग रूम में तशरीफ़ फरमा देखती हैं। तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखती हैं तो कहती हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मेरे घर पे, और फिर इनकी आँख खुल जाती है। तो अब आगे से कंटिन्यू करेंगे। अब तब मैं तकरीबन बहुत ज़्यादा नहीं, मतलब टीन एज में थी, तो मुझे आई वॉज नॉट वेरी मच श्योर कि भाई मैंने वाकई ज़ियारत ही की है। और ये निशानियाँ होती हैं कि जब आपको बताया जाता है, इशारा किया जाता है, तो ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होते हैं। तो मैंने फिर ना इस चीज़ का जिक्र, इस सवाब मुबारक का जिक्र ना 2 से 3 दिन के बाद जब मैं दोबारा से वो बाजी के पास गई ना पढ़ने, तो मैंने उनको ये सुनाया और वो इतनी खुश हुई, उन्होंने मुझे गले से लगाया, उन्होंने कहा तुम्हें मुबारक हो, तुम्हें तो ज़ियारत हुई है। तो मुझे अपने नसीब पे यकीन ना आया, यानी कि जो मैं सोच रही थी कि ज़ियारत है, वो वाकई ज़ियारत है। मैं बहुत हैरान हुई और मैं रोई भी खुशी से कि मेरे नसीब में ये सब भी हो सकता है कि 2 जहानों के सरदार हैं और मैं गुनाहगार सी बंदी हूँ। तब मैं कोई नमाज की इतनी पाबंदी नहीं करती थी, कोई दरूद शरीफ कोई तब ऐसा कुछ था भी नहीं मेरा। तो कैसे ऐसे हो सकता है कि मैंने वहां पे बैठ के उनको याद किया और उन्होंने मुझे, मतलब वो मेरे ख्वाब में आगे मुझे मुस्कुरा के देख रहे हैं। तो उस दिन के बाद से मेरे ना दिल में एक यकीन बन गया कि वो नात है ना, जहाँ भी हो वहीं से 2 सदा सरकार सुनते हैं। तो मेरा बड़ा यकीन है इस चीज़ पे कि आप जहाँ पे भी हैं, आप आका को सदा देते हैं, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपकी सदा सुनते हैं। अल्लाह ताला ने उनको इतनी ताकत बख्शी है कि आप यहाँ से आवाज़ देते हैं, वो आपकी पुकार सुनते हैं, वो आपकी आवाज़ सुनते हैं। तो ये मेरा ज़िंदगी का सबसे बड़ा, बहुत खूबसूरत, बहुत मुबारक ख्वाब था, जिसके लिए मैं दोबारा से अब तड़पती हूँ कि बड़ी दुआ करती हूँ और देखने वालों से भी गुजारिश करूँगी कि प्लीज़ मेरे लिए दुआ कीजिएगा कि अल्लाह ताला मुझे इस शर्त से दोबारा नवाज़े। अब इस चीज़ को तकरीबन 15 से 20 साल गुजर चुके हैं, 15 से 20 साल ऑलमोस्ट गुजर चुके हैं इस चीज़ को। और लेकिन मैं स्टिल इस चीज़ को नहीं भूली, बिकॉज़ मुझे लगता है कि मेरी लाइफ में मेरे पास एक यही दौलत है। उसके बाद फिर कुछ अरसा गुजरा तो मैंने फिर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी को ख्वाब में देखा। मुझे ये बताया गया कि ये वो हैं और मेरी मदर हैं, और तब मेरी मदर हयात थी, अभी मेरी मामा की डेथ हो गई भी है। 7-8 साल हो चुके हैं इस चीज़ को। तो मैंने देखा कि वो मेरी मदर हैं और मेरी खाला हैं और कोई बुजुर्ग हैं, सफ़ेद दाढ़ी है, सफ़ेद लिबास है और मेहंदी लगाई हुई है बालों में और ग्लासेस शायद पहने में, अब तो याद नहीं ठीक तरह से। और उन्होंने मुझे ना कोई ग्रीन कलर की बॉटल दी है। उनके हाथ में छोटी सी बॉटल थी, जैसे कोई इत्र की बॉटल होती है। तो उन्होंने मुझे वो पकड़ाई है और उन्होंने कहा है कि ये तुम भी लगाओ और ये तोहफा है और तुम अपनी मामा को भी लगाओ और अपनी खाला को भी कहना वो भी लगाएं। तो मैं उनसे वो बॉटल ले लेती हूँ और बड़ी खुश होती हूँ, उनका बड़ा शुक्रिया अदा करती हूँ। ये ख्वाब था, ये मेरे लिए भी बहुत कीमती था। इसके अलावा मैं काफ़ी दफ़ा देखा करती थी कि मेरे पास जो है वो कोई ना कोई बुजुर्ग, किसी ना किसी, कोई पीर हैं, कोई फ़कीर हैं, जिनके मुझे नाम भी याद नहीं है, मुझे सूरत मुबारक भी याद नहीं है उनकी, और कुछ ना कुछ मुझे वो दे रहे होते थे। यानी कि ये मेरे बचपन के बड़े मुबारक ख्वाब थे जो मैं देखा करती थी। उसके बाद वक़्त गुज़रता गया और ज़िंदगी में क्या-क्या हुआ वो मैं आपसे ज़रूर शेयर करूँगी साथ-साथ। मीनवाइल मेरी जो है वो एंगेजमेंट कहीं पे हुई, मतलब बात पक्की हुई है, अभी प्रॉपर वो नहीं, एंगेजमेंट बस नहीं हुई थी। तो वो डिफरेंट मुश्किलात की वजह से मेरी टूट गई, क्योंकि मेरे साथ ज़िंदगी में ये होता है कि मैं जिस काम में हाथ डालती हूँ मेरा वो काम नहीं होता। और बचपन से लेके अब तक मैंने जो खुद को लेके वर्ड्स सुने थे ना, वो ये वर्ड्स थे कि तुम तो हो ही मनूस,
جس چیز کا کام تمہارے ساتھ جڑ جاتا ہے اس بندے کا بھی کام نہیں ہوتا. تو بچی تھی اوبیسلی، سوچتی تھی، روتی تھی، بہت تکلیف بہت ہوتی تھی اس چیز کو لے کے. اب میچور ہوں، پڑھی لکھی ہوں، جاب کرتی ہوں، اچھے برے کی تمیز بھی ہے، سمجھ بھی ہے کہ ایسا ہمارے مذہب میں کچھ بھی نہیں ہوتا. بٹ اسٹل ڈیفینیٹلی جب آپ زندگی میں بار بار ہارتے ہیں، آپ کو اذیتوں کا سامنا اور ایسی اذیتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو ہر کسی کی لائف میں نارملی ہیپن نہیں ہوتی. لائک دیکھیں، دکھ ہر کسی کی زندگی میں ہوتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ کچھ عجیب سی ہوتی ہیں جو ہر کسی کی لائف میں نہیں ہوتی. انگیجمنٹ ٹوٹنا ایک نارمل چیز ہوتی ہے، بات ہونا، بٹ وہ ڈیفینیٹلی آپ کے جذبات ہوتے ہیں، آپ جڑے ہوئے ہوتے ہیں، بہت تکلیف دہ عمل ہوتا ہے یہ سارا. تو وہ ٹوٹنا اور اس کے بعد بڑا مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو سمیٹنا، پر اللہ کی ذات جو کرتی ہے اس میں بہتری ہی ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پہلے میں آپ کو زیارت مکمل بتا دیتی ہوں جو آگے ہے، اس کے بعد پھر میں آپ کو اپنی زندگی کے سفر کے بارے میں بھی ضرور بتاؤں گی. اب اس کے بعد آن اینڈ آف جو ہے 18-20 سال کی عمر میں، 22 سے 30 سال کی عمر میں یہ چیز دیکھتی رہی کہ میں نے ایک بہت پیاری جگہ دیکھا کرتی تھی، جیسے خانہ کعبہ جو ہے حرم پاک ہے اس کے اندر ہے، اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میں حرم پاک کی زیارت کرتی ہوں، کیونکہ اتنا وہ نہیں تھا تب، اتنی سمجھ، اتنا شعور نہیں تھا. میں نے بہت دفعہ وہ جگہ دیکھی، اندر سے وہ دروازہ کھلتا ہے اور میں اندر بیٹھی قرآن پاک پڑھ رہی ہوتی ہوں. یہ خواب میں نے بہت دفعہ دیکھا اور مجھے نہیں پتا ہوتا تھا کہ یہ کیسا کمرہ ہے، یہ کیسا ایک وہ کیسی جگہ ہے. وہی فانوس، وہی قالین ہے، وہی دیواریں ہیں، ویسے ہی آیت لکھی ہوئی ہیں اور یہ سب کچھ. پھر ایسے ہی جب سوشل میڈیا سٹارٹ کیا یوز کرنا، موبائل ہاتھ میں آئے تو ایسے ہی ویڈیوز دیکھنا شروع کی، تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے جب وہ میں نے اندر کی ویڈیو دیکھی خانہ کعبہ کی. میں نے کہا یہ تو وہی جگہ ہے جو میں کئی دفعہ دیکھ چکی ہوں. تو بڑا رشک آیا اس دوران. اور اس دوران پھر کئی دفعہ میں یہ دیکھا کرتی تھی کہ مدینہ شریف جانے کی کوشش کر رہی ہوں اور جا نہیں پا رہی، راستہ نہیں مل رہا. بڑا روتی تھی اٹھ کے، کہ خواب میں بھی روتی تھی کہ میں کیوں نہیں جا پا رہی. پھر آہستہ آہستہ دیکھنا کہ راستہ مل گیا اور جا رہی ہوں. اور الحمدللہ پھر مجھے 5 سال پہلے عمرہ کی جو ہے وہ سعادت بھی نصیب ہوئی. اور جب میں عمرہ کرنے گئی تو جو حرم پاک میں دیکھا کرتی تھی خواب میں، وہ سیم ویسا ہی تھا. انشاءاللہ باقی نیکسٹ ویڈیو میں. رمضان کا مہینہ بہت تیزی سے جا رہا ہے، اب تو چند روزے ہی ایسے لگتا ہے رہ گئے ہیں، آخری عشرہ سٹارٹ ہونے والا ہے. محنت کریں، درود شریف پڑھنے میں محنت کریں، جی جان سے درود شریف پڑھیں، استغفار پڑھیں. اور ابھی تک لیٹس اسیوم کہ مصروفیت کی وجہ سے، کام کی وجہ سے اگر آپ نہیں کر سکے تو کوئی بات نہیں، کم از کم درود شریف پڑھنے کی عادت تو ڈالیں. درود شریف اگر آپ آلریڈی پہلے پڑھ رہے ہیں تو پھر رمضان میں تھوڑا سا زیادہ درود شریف پڑھنے کی کوشش کریں. دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دنیا اور آخرت دونوں جہاں میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، قرب و دیدار ہر لمحے اور ہر پل میں عطا کرے. آمین ثم آمین. الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.